शाहनवाज नाम है जी मेरा, आर्किटेक्ट हूँ। इस शहर में प्रैक्टिस करते हुए मुझे अबाउट 45 ईयर्स हो गए। आर्किटेक्चर कंसल्टेंसी इज़ माय मेन फील्ड। रिसेंटली मतलब कुछ मुझे इत्तेफाक हुआ कुछ काम करने का भी चाइना के साथ, तो एक अच्छा एक्सपोजर था कि कितनी उसको उन्होंने एडवांसमेंट की है, ख़ास तौर पर आईटी सेक्टर में। तो मेरा क्योंकि एज एन आर्किटेक्ट मुझे देखना था चीज़ों को कि ये कौन सी इवॉल्विंग चीज़ है, एक एक्टिविटी जिसकी स्पेसेस की रिक्वायरमेंट भी फ़र्क है। पहले टिपिकल ऑफिस होते थे, क्यूबिकल से 500 स्क्वायर फीट 1000 स्क्वायर फीट लॉक हो जाता था। अब ये कॉमन स्पेसेस की बात कर रहे हैं। अब ये कहते हैं कि जी हमारा डेस्क भी कॉमन होगा। ये कौन सी जनरेशन है और क्या चाहती क्या है ये? अब ये को एंटरटेनमेंट की बात करनी शुरू कर दी इन्होंने, अब को लिविंग की बात करनी शुरू कर दी, विच मीन्स कि नो इट्स अनदर जनरेशन ऑफ स्पेसेस अब जिसकी बात होगी। अब जब मैंने उसको और डीप किया हूं तो मुझे एक और कल्चर नजर आया, ग्लोबल नोमेड्स की एक नई जनरेशन, जिनको हम डिजिटल ग्लोबल नोमेड्स कह लें। वो बिल्कुल एक और लाइफस्टाइल। कोई उनके हाथ में लैपटॉप है और एक छोटा सा बैग है एंड दे आर वर्किंग फ्रॉम एवरीवेयर। अच्छा, उनकी रिक्वायरमेंट्स बिल्कुल फर्क है। वो चाहते हैं कि हमारी गपशप भी हो, दोस्ती भी हो लोगों के साथ, और एक जगह से दूसरी जगह हम ट्रेवल करते हुए अकेला फील ना करें, और उस इकोसिस्टम का पार्ट बने हम इंस्टेंटली, कि जहां पर भी हम लोग 50 इस तरह की इकट्ठे हों तो एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम हम कैसे बन सकते हैं। तो वहां पर मुझे एक और चीज इंटरेस्टिंग नजर आई कि अब ये को वर्किंग जो है, नो दिस इज अनदर काइंड ऑफ स्पेस। अब ये तो कुछ और बात होने लग पड़ी है। अब उसमें भी 2, 3, 4 इकोनॉमिक सेगमेंट्स मैंने गौर करना शुरू किए, तो मुझे नजर आया कि एक बंदा लेट्स से कि उसकी इनकम है $500 अ वीक और दूसरा 5000 वाला भी साथ है और उसी डेस्क पर मौजूद है और दोनों एक दूसरे की मजबूरी भी है। इट वाज सो इंटरेस्टिंग कि वो उसको इंस्टेंटली अपनी लेबर के तौर पर यूज करना चाह रहा है। वो खुद बड़ा हाई एग्जीक्यूटिव है और उसकी एक बैक एंड पर बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन चल रही है और वो वहीं पर उसको कोलैबोरेट करना चाह रहा है, वहीं पर वो उसके सोल्यूशन चाह रहा है। मेरा मकसद ये सारी स्टोरी से बात करने से था कि ये तो बिल्कुल और तरह की स्पेसेस इवॉल्व होनी शुरू हो गई। हमने अपने एजुकेशन के टाइम में हमने ये पढ़ा कि आर्किटेक्चरल स्टैंडर्ड स्पेसेस के इस तरह के होते हैं कि जी ऑफिस स्पेस इतनी होती है, डेस्क कितना होता है और एक बंदे को इतनी स्पेस चाहिए काम करने के लिए। आज वही स्पेस जो है वो कन्वर्ट हो रही है, फ्लेक्सिबल है, शाम में उसका और इस्तेमाल है, सुबह और इस्तेमाल है। मतलब इट्स सो इंटरेस्टिंग। ये जो इवॉल्व होता हुआ प्रोसेस है, इसने मुझे बहुत फैसिनेट किया। अब मैं भी एज एन एंटरप्रेन्योर समझ लें कि मतलब इट्स विद सच अ लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ अबाउट 45 इयर्स इन माय फील्ड। अब मुझे ये लगा कि ये मतलब मैं अपने बच्चों को देखता हूँ, आई थिंक ही विल बी एड्रेसिंग आफ्टर माय स्पीच, कि मुझे इनके साथ अपने आप को इवॉल्व करने का मजा आता है। आई फील सो गुड being the parent to be with them और उनके लिए सोचना, उस तरह से सोचना और एज एन आर्किटेक्ट सोचना एज ए प्रोफेशनल। अब जब हम स्पेसेस की बात की तो मुझे जब मैंने थोड़ा सा और स्टडी किया कि ये तो इंडिया में जब मैंने केस स्टडीज की, चाइना ने तो इस तरह से इवॉल्व किया। इंडिया में मैं बड़ा हैरान हुआ देख के कि मोर देन 200 स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स। नाउ दिस वाज समथिंग अगेन अ न्यू टर्मिनोलॉजी। ये नई थी मेरे लिए कोई 2 साल पहले, बट नाउ वी आर वेरी मच इनटू इट। मतलब वो तो फिर अब जब सर पर सवार हो गई कि यार ये तो चेंज होती हुई दुनिया है इस वक्त पूरी, जिसकी और तरह की जरूरतें हैं बिल्कुल। और उनके लिए अगर हमने नहीं काम किया, अब तो ये कम्युनिटीज वो वाली बनेगी जहां लाइक माइंडेड लोग होंगे। इट्स नॉट अबाउट वन ऑफिस स्पेस। अब ये को वर्किंग स्पेस की बात नहीं होगी एक्चुअली, वहां पर फैमिलीज भी होंगी, वहां पर उनके स्कूल्स भी होंगे। अच्छा, उनके बच्चों की वो जो ओरिएंटेशन है, अपने एक हाई टेक कंपनी का ऑपरेट करता हुआ सिंगल बंदा, अब उसने ऑब्वियसली उसके बच्चे की ट्रेनिंग उसने उसको कोई मेडिकल की तरफ थोड़ी ले जाना है। जब वो खुद टीचर है, जब वो खुद ओरिएंटेशन दे सकता है, विच मीन्स कि वो जो कम्युनिटीज अब बिल्ड होंगी, वो जो स्कूल्स बनेंगे, जो रेजिडेंशियल फैसिलिटीज बनेगी, वो अब इस फील्ड के गिर्द बनेगी, वो लाइफस्टाइल के गिर्द नहीं बनेगी। अब नो दिस इज द न्यू लाइफस्टाइल। अब ये जो आईटी के साथ रिलेट करके हम नए लाइफस्टाइल की बातें करने लग पड़े हैं, विच मीन्स कि जो फिजिकल डेवलपमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो भी फर्क होगी। खाली दफ्तर फर्क नहीं होंगे, खाली यानी अब एक बंदा लैपटॉप के साथ ही उसका जिम का और पूल की साइट के ऊपर बैठा हुआ, वो अपनी एक टाइमलाइन को भी मीट कर रहा है और 5 मिनट के बाद वो डिप ले रहा है उसी पूल में। अब ये डिसिप्लिन हमने तो अपने जो स्टार्ट था हमारा करियर का,
ہم نے تو یہ ڈسپلن نہیں دیکھا. دس از اے نیو وے آف لائف ایکچولی, وچ مینس کہ اب ہم نے ایوالو کرنا ہے اپنے آپ کو. مجھے پینک ہو گیا اینڈ وی اسٹارٹیڈ ورکنگ آن اٹ کہ لیٹس موو ود دس. مطلب بینگ این آرکیٹیکٹ اینڈ بینگ دی ڈیولپر اسپیشلی, کہ میں آئی ایم ریسپانسبل فار دیٹ ایز ویل, وہ بھی ہمارا ایک کام ہے. تو ہم نے فوری طور پر موو کرنا شروع کیا, اور آج یہ ہے کہ ود ان 1 year ٹائم ہمارا STZ اسپیشل ٹیکنالوجی زون, جو ان ساری ریکوائرمنٹس کو پورا کرتا ہوا, فیصلہ آباد میں پرائیویٹ سیکٹر کا پہلا ہمیں لائسنس لاسٹ ویک ایوارڈ ہو گیا, اور اس کی تقریباً 80% کنسٹرکشن ہم کر چکے ہوئے ہیں. اینڈ اٹ ول بی ویری آپریشن, جیسے ابھی شروع میں بھی بات کی, ہمیں پتہ نہیں تھا اس ایکٹیویٹی کا, تو ہم نے تو آفر کی تھی کہ اب وہاں پر کریں. وی ہیو انف فیسلٹی اوور دیئر. لیکن انشاءاللہ نیکسٹ آپ کے جتنے بھی اس طرح کے ایونٹس ہوں گے ول بی دی ہوسٹ, اور ہم آپ کو وہاں پر ایکچوئل لائف دکھائیں گے. اب جب یہ لوکل لیول کے اوپر مجھے یہ ضرورت بھی فیل ہوئی, بات کی میں نے فزیکل انفراسٹرکچر کی. بادشاہ کا کنٹریبیوشن سافٹ ویئر کمپنیز کے لیے تو بڑا کمال کا نظر آیا مجھے, لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے ان سے کہ آپ نے کہیں, جو ہم فیسیلیٹیٹرز ہیں, ہم فزیکل ڈیولپمنٹ یا فزیکل انوائرمنٹ کی باتیں کرنے والے لوگ ہیں, اور ہم دینا چاہتے ہیں آپ کو, کیونکہ اگر اسپیس نہیں ہوگی, کام کرنے کی جگہ نہیں ہوگی, تو آپ کہ یہ جو IT پروفیشنلز ہیں یہ جائیں گے کدھر؟ کون سی لائبریریز ہیں یہاں پر؟ کیا وہ پارکس میں بیٹھیں گے جا کے؟ کدھر جائیں گے؟ اور ان کو وہ شیئرڈ اکنامیکل سپیسز چاہیے, وچ مینس کہ مجھے بادشاہ سے, مطلب ممبرشپ تو ہم لے ہی لیں گے جتنا زور تھا آپ کا, لیکن ہم آپ کو تنگ بھی کریں گے. کیا آپ ہمیں کیا فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس سارے ایکو سسٹم کا ہم پارٹ نہیں ہیں؟ کیا ہمارا رول اگر ہے تو پاشا ہمارے لیے کیا کر رہا ہے پھر؟ So we'll be asking this question, but anyway, later on, میں ایک اور چھوٹی سی چیز انٹرسٹنگ سی شیئر کرنا چاہ رہا ہوں ابھی آپ کے ساتھ. اب آ جاتے ہیں کہ جی مائکرو لیول کے اوپر, میں پاکستان فیصلہ آباد, اسٹارٹ فیصلہ آباد سے اس لیے ہو گیا کہ گھر ادھر تھا, سارا کیریئر کا ٹائم ادھر تھا, ریسورسز ادھر تھے, تو ہم نے اسٹارٹ یہاں سے لے لیا کہ اٹ واز ایزی فار اس. لیکن کیا یہی ویژن ہے؟ نو, دس از ناٹ دی ویژن. الٹیمیٹلی میں نے اس کو ایک ڈریم پروجیکٹ بنا لیا کہ ہم اسپیشلائزڈ ڈیولپر اور آرکیٹیکٹس ہوں گے اس نئی بریڈ کے لیے, ان نئی اسپیسز کے ہوں گے. ہم اس کو کیوں اسپیشلائز نہ کریں؟ اور اس کا پھر ہم نے ایک ویژن بنایا کہ میں نے 12 پروجیکٹس ڈیزائن کیے ورلڈ اوور, جس میں اس لائف سٹائل کے گرد, یہ خالی پاکستان کی پرابلم نہیں ہے, اگر یہاں پر ایوالو ہوتی ہوئی یہ جو کیریئر جو بنا, اب اس ایوالونگ کیریئر میں اگر پاکستان میں کام نہیں ہوا تو یہ ایکچولی باقی جگہوں پر بھی نہیں ہوا. انڈیا میں کافی حد تک ہوا, لیکن ملائیشیا میں ہوا, چائنا میں بہت ہوا اس کے اوپر کام. لیکن اب جو ایک اور چینج آتی ہوئی نظر آئی کہ 2035 میں ہمارا یہ جو ڈیجیٹل نومیڈ جن کی میں بات کر رہا ہوں, جس کے لیے اسپیشل ویزاز بھی اب سارے کنٹریز نے اناؤنس کر دی ہیں کہ آپ سیر بھی کریں, گھومیں بھی, کام بھی کریں اور خرچ کریں یہاں پر آ کے. دے وانٹ ٹو اسپینڈ, کہ وہ لوگ اپنا پیسہ ادھر خرچ کریں, اور کچھ لوگ ٹیکس کے بینیفٹس کے لیے بھی موو کرتے ہیں. اب ہم نے 12 پروجیکٹس کا ایکو سسٹم ورلڈ اوور, اٹس اے پروجیکٹ آف $1.2 billion which we are going to launch actually. That's my dream project. یہ جو فیصلہ آباد کا پکسل پارک ہے, دیٹس ڈن, وہ تو لائسنس ہو گیا, موو آن. لیکن ہم ایک بڑے کی پلیئر کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو فزیکل ڈیولپمنٹ کے, جس میں ہم نے تھائی لینڈ, انڈونیشیا, میکسیکو, ہالینڈ, جرمنی, سعودیہ, ان سب میں وہ پروجیکٹ ڈیزائن کیے. ابھی آپ کے پاس وہ ٹائم اصل میں رہا نہیں اتنا زیادہ, ورنہ میں آپ کو وہ پریزنٹیشن ہلکی سی دل تھا کہ میں دکھاؤں آپ کو ان پروجیکٹس کی. اچھا, اب وہ پروجیکٹس کی بات کرنے کا یہاں کیا مقصد ہے؟ وائی, مطلب یہاں تو بات یہ IT کمپنیز آپس میں وہ ایک دوسرے کی کر رہی ہیں. تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اب اس ایکو سسٹم کو بلڈ کرنے کے لیے مجھے ٹیکنالوجی کے لوگوں کی سپورٹ بھی چاہیے. کہیں پر وہ مجھے ایز اے کنسلٹنٹ چاہیے, کہیں پر وہ مجھے ایز اے ایگزیکیوٹر چاہیے, کہیں پر مجھے ان کے آپ سب کی جتنی کمپنیز ہیں, کوئی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایکسپرٹ ہے, کوئی بلاک چین کا ہے, کوئی مطلب NFTs کا ہے, مجھے ہر طرح کی ہیلپ ان پروجیکٹس کے لیے چاہیے پروفیشنلی. ناٹ, میں اس طرح سے بات نہیں کر رہا ہے, میں تو سنس وی آر ڈوئنگ اے پروجیکٹ, ہم بھی کمرشل بیسس پر کر رہے ہیں, تو مجھے یہ جو ساری کمپنیز ہیں اس میں میرا دل ہے کہ میں ریچ آؤٹ کروں گا بعد میں آفٹر دس ایونٹ کہ ہمیں اس میگا پروجیکٹس میں پارٹنرز چاہیے, ورکنگ پارٹنرز, چاہے وہ ہمارے ساتھ کانٹریکچوئل بیسس کے اوپر آئیں یا ایون ہمارے ساتھ ایکوٹی شیئرز میں آئیں, اینڈ وی ول بی انوائٹنگ. لیکن کوشش کیا ہے کہ میرے ساتھ وہ ٹیم آئے ساری جو
आईटी का इकोसिस्टम पूरा कंप्लीट करे मेरे साथ आके। आई एम नॉट एक्सपर्ट ऑफ ब्लॉकचेन, लेकिन मुझे ये सारी फ्रैक्शनल प्रॉपर्टी ब्लॉकचेन के ऊपर लेके जानी है। एक एक क्लब की मेंबरशिप जितनी एंटरटेनमेंट्स होंगी दे विल बी ऑल ऑन ब्लॉकचेन, टोटल थ्रू एनएफटी लाइसेंसेस के साथ होंगे, ये सारे मेंबरशिप्स उसके साथ होंगी, और उसके लिए मुझे लोग चाहिए। आई नीड दीज, ये जो इतनी बड़ी मतलब ये जो 200-250 लोगों की जो बेस है, और आई रिक्वेस्ट कि मैं फॉर्मली भी उनको भिजवाऊंगा ये कि मेरी रिक्वायरमेंट्स क्या है, और आई विल इनवाइट कि हमारा पार्ट बने। DRGN जो है ना जी, उसको मैं ऑर्गेनाइजेशन कह रहा हूँ, उसमें आप आर्किटेक्चर भी देखिएगा कि हमने किस तरह का प्रैक्टिस किया है। हम स्पेसेस जितने की भी बात कर रहे हैं इस वक्त कि वो यूनिक जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो हैं क्या असल में, और उसको विजुलाइज कैसे किया है हमने। मैं उसको एक अलग कंट्री देख रहा हूँ जिसकी बाउंड्रीज लॉज के अंदर काम कर रहे हैं, लेकिन दे आर ऑल इंडिपेंडेंट और फ्री हैं वो बिल्कुल, और उनके वैल्यूज और तरह की है उनकी। अब ये दिस इज द प्रोजेक्ट कि हम डिजिटल नोमैड्स को कैसे काम करता हुआ देख रहे हैं। अब उनको किस तरह की फैसिलिटीज चाहिए, जस्ट ये ग्लिम्प्स है उसकी कि ये डिजिटल रिपब्लिक ऑफ ग्लोबल नोमैड्स, इट्स आई एम कॉलिंग इट अ कंट्री विद नो बाउंड्रीज, विद नो लिमिट्स। एवरीबॉडी हैज द लैपटॉप, ही इज मेकिंग मनी, रोमिंग अराउंड, एक्सरसाइज कर रहा है, दोस्तियां पैदा हो रही हैं, रिश्तेदारियां बन रही हैं, लेकिन बगैर बाउंड्रीज के। और ये वो प्रॉपर्टीज होंगी जो वो शेयर करेंगे आपस में एक दूसरे के साथ। मतलब आफ्टर एवरी कपल ऑफ इयर्स मे बी दे आर चेंजिंग देयर वन रूम। उसकी अकोमोडेशन थी मलेशिया में, उसने दूसरे के साथ थाईलैंड में चेंज कर ली नेक्स्ट ईयर, चौथे के साथ उसने मैक्सिको में चेंज कर ली। सो अब जो उसका जो कॉन्सेप्ट है एंटरटेनमेंट का, लिविंग का और वर्किंग का, उसके साथ हम एक मॉडर्न रिक्वायरमेंट्स जितनी भी हो सकती हैं सस्टेनेबल, उन सारी चीजों का इस्तेमाल करते हुए वी आर गोइंग टू मेक एन इंटरनेशनल कम्युनिटी। This is my dream project. Thank you very much.